अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 6 अगस्त 1945 ये वो दिन था जब जापान के शहर हिरोशिमा पर एक बॉम्ब गिराया गया जिसका कोड नेम था लिटिल बॉय। 3 दिन बाद एक और बॉम्ब जिसका कोड नेम था फैट मैन नागासाकी पर छोड़ा गया। इन वाकयात ने तारीख का धारा हमेशा के लिए बदल दिया। लेकिन अमेरिका ने इस तरह के तबाहकुन फैसले का सहारा क्यों लिया? आज हम जापान पर अमेरिका के जौहरी हथियारों के इस्तेमाल की वजूहात का जायजा लेते हैं। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में मैनहट्टन प्रोजेक्ट के तहत साइंसदान एक खुफिया हथियार एटम बम पर काम कर रहे थे। जुलाई 1945 तक न्यू मैक्सिको में बम का कामयाब तजर्बा भी किया गया, जिसने बेमिसाल तबाहकुन ताकत का मुजाहिरा किया। अब सवाल यह था कि इसे इस्तेमाल किया जाए। सदर हैरी ट्रूमैन को एक अहम फैसले का सामना करना पड़ा। अमेरिकी फौजी अंदाजों के मुताबिक जापान पर रिवायती हमले के नतीजे में 10 लाख से ज्यादा हलाकतें हो सकती हैं। ट्रूमैन और इसके मशीरों का ख्याल था कि एटम बम का इस्तेमाल जापान को इतने महंगे हमले की जरूरत के बगैर हथियार डालने पर मजबूर कर सकता है। 1945 के वस्त तक जापान के शहरों पर शदीद बमबारी की जा चुकी थी और इसकी बहरिया तकरीबन तबाह हो चुकी थी। ताहम जापान के रहनुमाओं ने इत्तेहादियों के मुतालबे के मुताबिक गैर मशरूत तौर पर हथियार डालने से इनकार कर दिया। वो बेहतर शराइत की उम्मीद में खड़े थे। इस तातील ने ट्रूमैन को एटम बम के इस्तेमाल की इजाजत देने पर मजबूर किया। 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर बॉम्ब गिरा दिया गया, जिसके नतीजे में 70,000 लोग फौरी तौर पर हलाक हो गए। 3 दिन बाद नागासाकी को इसी किस्मत का सामना करना पड़ा और वहां पर बॉम्ब गिराया गया, जिसके नतीजे में 40,000 लोग वहां पर भी फौरी तौर पर हलाक हुए। तबाही के सरासर पैमाने ने दुनिया को चौंका दिया और जापान को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया गया। 15 अगस्त 1945 को जापान ने हथियार डालने का ऐलान करते हुए दूसरे जंगी अजीम का खात्मा किया। अगरचे बहुत से लोग ये दलील देते हैं कि बमबारी ने तवील जंग से बचकर जानें बचाईं, दूसरों का ख्याल है कि जौहरी हथियारों का इस्तेमाल गैर ज़रूरी और गैर इंसानी था। ये फैसला तारीख के सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस मौज़ूआत में से एक है, क्योंकि इसमें लाखों लोगों की जानें ज़ाया हुई, लाखों लोग ज़ख्मी हुए और कई सालों तक लोग माजूर पैदा होते रहे। तो चलते हैं इसके हक़ाइक़ की तरफ कि अमेरिका ने बग़ैर सोचे समझे इतना बड़ा कदम क्यों उठाया, हालांकि इसे ये कदम उठाना नहीं चाहिए था। 7 दिसंबर 1941 ये इतिहास का वो आखिरी दिन था जिसके बाद दुनिया का नक्शा हमेशा हमेशा के लिए बदलने वाला था। यूएस नेवी की बेस पर एक आफत टूटने वाली थी जिसका अंदाजा किसी को भी नहीं था। बैटलशिप में मौजूद एक अफ्रीकन अमेरिकन बावर्ची डोरिस मिलर सूरज निकलते ही नेवी ऑफिसर्स को नाश्ता सर्व करता है और उसके बाद उनकी लॉन्ड्री जमा करने के काम पे लग जाता है। सुबह के ठीक 7:57 पे डोरिस को एक सायरन सुनाई देता है। वो सायरन कोई भी अपनी सर्विस के दौरान नहीं सुनना चाहता। वो फौरन बाहर निकलता है और ये देखकर हैरत ज़दा रह जाता है कि पूरा आसमान जापानीज बॉम्बर एयरक्राफ्ट से भरा हुआ है। पलक झपकते ही पूरी नेवल बेस पे क़यामत टूट पड़ती है, क्योंकि जापानीज एयरक्राफ्ट ने चुन चुन कर अमेरिकन शिप्स को तबाह करना शुरू कर दिया। ये हमला यूएस की पर्ल हार्बर बेस पे किया गया था। इस कहानी की शुरुआत 1941 में होती है, जब अमेरिका ने चाइना को बचाने के लिए अपना सब कुछ दांव पे लगा दिया था। जी हाँ, इस चाइना को जिसके खिलाफ अमेरिका आज खुल के बोलता है। वर्ल्ड वार 2 को स्टार्ट हुए 3 साल गुजर चुके थे, जिसमें एक साइड पे जर्मनी और इटली थे, जबकि दूसरी साइड पे ब्रिटेन, नेदरलैंड और फ्रांस थे। इस जंग में अमेरिका का कोई हिस्सा नहीं था। अमेरिका पूरी तरह से न्यूट्रल था, क्योंकि वर्ल्ड वार 1 में होने वाले नुकसानात की वजह से अमेरिका खुद को यूरोप और एशिया में होने वाली जंगों से बिल्कुल अलग रखना चाहता था। लेकिन एक मुल्क था जो अमेरिका को मुसलसल सताए जा रहा था, वो था जापान। जापान के पास नेचुरल रिसोर्सेज कम होने की वजह से वो अपने आस पड़ोस के मुल्कों पे धड़ाधड़ कब्जा जमा रहा था, ताकि वो अपने नेचुरल रिसोर्सेज की डिमांड पूरी कर सके। कोरिया, ताइवान और चाइना के बड़े इलाकों पे जापान कब्जा कर चुका था। पैसिफिक ओशन में ही जापान के करीब फिलीपींस, इंडोनेशिया और मलेशिया पर भी इसकी नज़र थी। लेकिन मसला ये था कि मलेशिया ब्रिटिश कॉलोनी थी, इंडोनेशिया नेदरलैंड की और फिलीपींस न्यूट्रल रहने वाले अमेरिका की कॉलोनी थी। इन कंट्रीज को जापान का दूसरे मुल्कों का कब्जा करना बिल्कुल भी ठीक नहीं लग रहा था, क्योंकि जापान के पीछे असल में
ہٹلر کا ہاتھ تھا اور ہٹلر برٹن اور امریکہ کا دشمن تھا۔ جاپان کی یہ حرکتیں دیکھ کر جولائی 1941 میں امریکہ نے جاپان کو آئل دینا بند کر دیا۔ جاپان کے پاس خود کا آئل نہیں تھا، بلکہ اس کی ڈیمانڈ کا 80% آئل امریکہ سے ہی امپورٹ کیا جاتا تھا۔ امریکہ نے اس کے سامنے یہ کنڈیشن رکھی کہ پہلے اسے چائنا میں اپنا قبضہ چھوڑنا پڑے گا، پھر جا کر اس کو آئل ملے گا۔ جاپان کے لیے یہ بہت ہی مشکل فیصلہ تھا۔ ایک طرف اگر وہ چائنا سے اپنا قبضہ چھوڑ دیتا تو پوری دنیا سمجھتی اس نے ہٹلر کی سپورٹ کے باوجود امریکہ کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے۔ دوسری طرف آئل تھا جس کے بغیر جاپان کا ہولڈ ویسے ہی کمزور پڑ جانا تھا۔ جاپان نے فیصلہ کیا وہ چائنا سے اپنی فوجیں واپس نہیں بلائے گا، بلکہ اندر ہی اندر اس نے پلان بنایا کہ وہ آئل کے لیے انڈونیشیا پہ قبضہ کرے گا۔ لیکن یہ کام اتنا آسان نہیں تھا۔ انڈونیشیا پہ قبضہ کرنے کے لیے، جو کہ اس وقت نیدرلینڈ کی کالونی تھی، وہاں پہ پہنچنے کے لیے ضروری تھا پہلے فلیپینز پہ قبضہ کیا جائے، جو کہ امریکہ کی کالونی تھی۔ جاپان کو پتا تھا کہ اگر اس نے فلیپینز پہ حملہ کیا تو اس کی جوابی کارروائی پیسیفک اوشن میں موجود امریکن نیول بیس پرل ہاربر سے کی جائے گی۔ لیکن کیونکہ جاپان کے پاس آئل ریزروز تیزی سے ختم ہوتے جا رہے تھے، ان کے پاس حملہ کرنے کے سوا کوئی آپشن نہیں بچا تھا۔ فلیپینز پر نہیں، بلکہ پرل ہاربرز پر۔ جاپانیز ملٹری لیڈر نے فیصلہ کیا کہ وہ امریکہ کی پرل ہاربر بیس پہ ایک سرپرائز اٹیک کر کے پوری بیس کو ہی اڑا ڈالیں گے، تاکہ اس کے بعد جاپان آسانی سے فلیپینز پہ قبضہ کر سکے۔ جاپان اب چپکے سے پرل ہاربر بیس پہ حملہ کرنے کی تیاری میں لگ چکا تھا۔ اس نے اپنی فلیٹس تیار کرنا شروع کر دی، جس میں 2 بیٹل شپس، 39 سب میرینز، 30 ڈسٹرائرز اور 414 بمبر ایئر کرافٹس شامل تھے۔ ان ایئر کرافٹس کو 6 ایئر کرافٹ کیریئرز کے ذریعے پرل ہاربر کی طرف روانہ کیا گیا۔ دوسری طرف پرل ہاربر پر کھڑی امریکن فورس کا اندازہ لگایا جائے تو اس میں 8 بیٹل شپس، 59 اینٹی ایئر کرافٹ شپس، 4 سب میرینز، 390 ایئر کرافٹ شامل تھے۔ دیکھا جائے تو امریکہ کے پاس جاپان کا حملہ ناکام بنانے کے لیے کافی فورس موجود تھی، لیکن اس کے لیے ضروری تھا ان کو پہلے سے اس حملے کی انفارمیشن مل جائے۔ پر جاپان یہ اٹیک ہر طرح سے سیکرٹ رکھنا چاہتا تھا، اس لیے جاپانیز کمانڈر نے یہ فیصلہ کیا کہ حملے سے پہلے وہ کسی قسم کی بھی وائرلیس کمیونیکیشن سے دور رہیں گے۔ جاپان سے نکلنے والی فورس 8000 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے اب پرل ہاربر سے صرف 370 کلومیٹر دور تھی، اور یہ وہی پوائنٹ تھا جہاں سے ایئر کرافٹس کو حملہ کرنے کے لیے ٹیک آف کروایا گیا۔ یہ ورلڈ وار 2 کا سب سے بڑا حملہ ہونے والا تھا، جس میں امریکہ ابھی تک شامل ہی نہیں تھا۔ 7 دسمبر 1941 کی صبح 7:57 پہ 350 جاپانیز ایئر کرافٹس نے پرل ہاربر پہ 2 الگ الگ گروپس میں دھاوا بول دیا۔ امریکنز جو اس حملے سے بالکل لا علم تھے، ان پر تو جیسے قیامت ہی ٹوٹ پڑی تھی۔ جاپانیز ایئر کرافٹس کے پہلے گروپ نے گولوں کی بارش شروع کر دی تھی۔ 45 منٹ تک وہ پرل ہاربر پر حملہ کرتے رہے، پھر واپس چلے گئے۔ پہلے تو یوں لگا جیسے حملہ ختم ہو چکا ہے، لیکن 10 منٹ بعد بمبر ایئر کرافٹس کا دوسرا گروپ آیا اور بچی کچی نیول بیس کو بھی گولے برسا کر تباہ کر دیا۔ پورے 1 گھنٹے اور 15 منٹ تک یہ حملہ جاری رہا، جس میں جاپان کا پلڑا بھاری تھا، ہر طرح سے بھاری تھا۔ امریکہ کی 20 ویسلز، 8 بیٹل شپس، 300 سے بھی زیادہ پلینز کو کھڑے کھڑے تباہ کر دیا گیا تھا۔ زمین کو جیسے آگ اور آسمان کو کالے دھواں کے بادلوں نے چھپا دیا تھا۔ شروع میں جس باورچی ڈورس ملر کا ذکر کیا، اس نے اپنی تباہ شدہ شپ میں بہت لوگوں کی جان بچائی اور پھر بغیر ٹریننگ کے مشین گن پکڑ لی اور حملہ کر دیا۔ اس اکیلے نے 6 طیارے مار گرائے، جبکہ اس حملے میں جاپان نے ٹوٹل 29 ایئر کرافٹس کھوئے تھے۔ ڈورس ملر پہلا افریقن امریکن تھا جس کو بعد میں نیوی کراس دیا گیا۔ یہ ایوارڈ یو ایس نیوی کا سب سے بڑا، جبکہ یونائٹڈ اسٹیٹ میں میڈل آف آنر کے بعد دوسرا بڑا ایوارڈ ہے۔ 1 گھنٹے 15 منٹ بعد جاپانیز ایئر کرافٹس واپس چلے گئے، لیکن وہ اب امریکہ کو بھی اس ورلڈ وار 2 میں دھکیل چکے تھے۔ وہی امریکہ جو اس حملے سے پہلے اس جنگ میں شامل ہی نہیں تھا۔ یہ تھی امریکہ کی جاپان پہ حملے اور بامب اٹیکس کرنے کی وجہ۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کرنا
مت بھولیں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو اور میں ایسے ہی اچھی اچھی ویڈیوز آپ کے لیے لاتا رہوں۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔